व्यूअर्स, आज मैं आपको एक स्पेशल ऑडियो क्लिप सुना रहा हूं जो मैंने ट्विटर की एक स्पेस से लिया है और इसको मैंने सोनम महाजन के ट्विटर पे देखा। मैं उनके शुक्रिया के साथ आपके साथ ये ऑडियो क्लिप शेयर करता हूं, जिसमें पाकिस्तानी मुसलमान भारतीय मुसलमानों के हवाले से ये कह रहे हैं कि इन पर किसी तरह भी ट्रस्ट ना किया जाए और वो उनके ख़िलाफ़ गालियां इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी गुफ्तगू में। मैंने वो गालियां तो एडिट कर दी हैं, लेकिन ये है रवैया पाकिस्तानी मुसलमानों का भारतीय मुसलमानों के हवाले से। बगैरत सारे सर, सर एक वो सर अफगानी मुस्लिम पे आप ट्रस्ट कर लें, इंडियन मुस्लिम पे ट्रस्ट ना करें, फॉर द लव ऑफ द गॉड, ये हिंदुओं से ज्यादा खतरनाक है सर आपके लिए। तो कहते भाई ये जो कश्मीर के जो मेजोरिटी मुसलमान है ना, आप यकीन माने वो हमारे साथ है ही नहीं सर। ये इतने घुसपैठिए किस्म के लोग हैं, आप सोच नहीं सकते। ये इनके शक्लें और हैं, इनके करतूत और हैं, ये दिल से नफरत करते हैं। और सर कश्मीर के पर जो भी जुल्म ज्यादती होती है, पाकिस्तान खड़ा होता है, गालियां हमें पड़ती हैं। ये अनवान जैसे बगैरत हैं इंडिया में, सर आप इनके पर ट्रस्ट कैसे कर सकती हैं? सर आप इनके रेप होते हैं, हम आवाज उठाते हैं, गालियां हमें देती हैं। सर कोई जुल्म हो, हम आवाज उठाएं, गालियां तुम पाकिस्तानी ये, तुम पाकिस्तानी वो। सर आप इनको गए टू हेल विद यू, ये भाड़ में गए बगैरत सारे सर। सर एक वो सर अफगानी मुस्लिम पे आप ट्रस्ट कर लें, इंडियन मुस्लिम पे ट्रस्ट ना करें, फॉर द लव ऑफ द गॉड, ये हिंदुओं से ज्यादा खतरनाक है सर आपके लिए। क्योंकि सर ये जिस दिन, और सर ये ही हमारे सामने खड़े होंगे यकीन माने, और इतने ये कोई दिल से हमारे साथ बुगज रखते हैं पाकिस्तानियों से, ये तो बर्दाश्त हमें स्पेसिस में बर्दाश्त नहीं कर सकते। सर आप क्या कहते हैं कि अगर आज इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर खुल जाए, सर सबसे ज्यादा घुसपैठिए ये लोग होंगे, जराय पेशा ये लोग हैं, और सर ये पाकिस्तान को छोड़ेंगे नहीं। तो इसलिए सर आइडेंटिफाई योर एनिमी, और सर हमारा जो असल दुश्मन है वो इंडिया का मुसलमान है सर, इंडिया का मुसलमान हमारा दुश्मन है और कोई नहीं। यकीन माने सर, कसम खुदा की स्पेसिस गन से भरी हुई है सर। इनसे प्यार से बात करो आगे गालियां, इनको तमीज से बात करो आगे गालियां, इनके साथ आप हाथ बढ़ाओ सर, आपको धक्के देती हैं, निकालते हैं आपको ये सर, इनसे आप बात ही नहीं कर सकते। तो ये बात है कि सर आप अपने आप को पहचाने, असर इंडिया में रेप होते हैं, इनके गले कटते हैं, लेट इट हैपन सर। मैं यकीन से आपको कह रहा हूं, क्योंकि सर ये अल्लाह ताला की तरफ से इनके ऊपर आजमाइश है, और ये लोग डिजर्व करते हैं कि अल्लाह ना करे हमारे पाकिस्तान पे ऐसी आजमाइश आए, मगर सर ये लोग, इन लोगों के करतूत ऐसी हैं कि ये हिंदुओं के नीचे रहेंगे। और पाकिस्तानी मुसलमान ये भी दावा करते हैं कि जनाब हम भारत में मुसलमानों के खिलाफ होने वाली ज्यादतियों के खिलाफ बोलते हैं, मगर भारतीय मुसलमान हमारे साथ खड़े नहीं होते। मेरा पाकिस्तानी मुसलमान जो इस तरह सोचते हैं उनसे सवाल है कि ये आपने कैसे अज्यूम कर लिया, तय कर लिया कि भारत में मुसलमानों के साथ ज्यादती होती है? ये जो आपके अपने टेवे हैं, आपकी जो अजम्पशंस हैं, इनकी बुनियाद पर असदुद्दीन अवैसी जैसे लोग भी पाकिस्तान के मुसलमानों को पागल करार देते हैं। वो अपने वीडियो क्लिप्स में, अपनी वीडियो स्टेटमेंट में ये बात माजी में खुल के कह चुके हैं। हमारे पड़ोसी मुल्क का एक मिनिस्टर है, पागल है बेचारा, पागल है। उसने कह दिया कि पाकिस्तान जीता तो इस्लाम की कामयाबी हो गई। अरे अहमक, दीन इस्लाम को क्रिकेट मैच से क्या करना है? दीन को क्रिकेट मैच से क्या करना है? मगर ये पड़ोसी के लोग समझ में नहीं आता। अल्लाह का शुक्र है कि हमारे बुजुर्ग नहीं गए वहां पर, वरना इन पागलों को हमको देखना पड़ता, जो लोग गए उनको बर्दाश्त। जब हम इन फिरका परस्तों को कह रहे हैं तो उनको भी कहना पड़ेगा, पड़ोस के जो मिनिस्टर ने बयान दिया, अरे ये तुमको शर्म नहीं है कि तुम तुम्हारे मुल्क को चीन के पास गिरवी करती हो और तुम इस्लाम की बात करते हो? वो चीन जो सिंजियांग में मुसलमानों को 20 लाख मुसलमानों पे कैद में बंद कर दिया, जिनको जबरन सुअर खिलाया जा रहा है चीन में, आज वो मिनिस्टर इस्लाम की कामयाबी की बात करता है? अरे मिनिस्टर, पाकिस्तान में तुम एक मलेरिया की दवा नहीं बना सकते, साइकिल का टायर तैयार नहीं कर सकते। भारत बहुत आगे है, भारत से पंगा मत लो। ये हमारे घर का मामला, हम घर में तय कर लेंगे। हमको पाकिस्तान से कभी मतलब था ना कभी रहेगा। और फिर
اسی ویڈیو کلپ میں یا آڈیو کلپ میں پاکستانی شخص یہ بھی کہتا ہے کہ افغانیوں پر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے، بھارتی مسلمانوں پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا، اور خاص طور پر کشمیری مسلمانوں پر۔ بغیرت سارے سر، سر ایک وہ سر افغانی مسلم پہ آپ ٹرسٹ کر لیں، انڈین مسلم پہ ٹرسٹ نہ کریں، فار دا لو آف دا گاڈ، یہ ہندوؤں سے زیادہ خطرناک ہے سر آپ کے لیے۔ تو کہتے بھائی یہ جو کشمیر کے جو میجورٹی مسلمان ہیں نا، آپ یقین مانے وہ ہمارے ساتھ ہیں ہی نہیں سر، یہ اتنے گھس بیٹھیے قسم کے لوگ ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے، یہ ان کے شکلیں اور ہیں، ان کے کرتوت اور ہیں، یہ دل سے نفرت کرتے ہیں، اور سر کشمیر کے پر جو بھی ظلم و زیادتی ہوتی ہے پاکستان کھڑا ہوتا ہے، گالیاں ہمیں پڑتی ہیں، یعنی بھارت کے کشمیر کے مسلمانوں پر۔ وہ کہتے ہیں ہم تو ان کے لیے جان چھڑکتے ہیں، پتہ نہیں یہ ایزمپشنز کیسے انہوں نے خود سے کی ہوئی ہیں، اور یہ نام نہاد پڑھے لکھے لوگ ہیں، مگر ان کا مائنڈ سیٹ آپ اس آڈیو کلپ سے واضح کر سکتے ہیں۔ اور اسی آڈیو کلپ کے حوالے سے خصوصی بات چیت، خصوصی گفتگو عارف اجاکیہ جی کے ساتھ میں کر رہا ہوں، اور آپ اس گفتگو کو پورا سننے سے پہلے میری اس اپیل پر بھی غور کیجئے کہ ٹیگ ٹی وی کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، میرے ذاتی چینل طاہر گورا کو بھی سبسکرائب کیجئے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ویڈیوز کو آپ شیئر بھی کیجئے، اور ہمارے پیغام کو آگے پہنچائیے۔ اگر آپ کچھ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہوں تو اسی یوٹیوب کے چینل پہ کنٹریبیوٹ کے ڈونیٹ کے بٹن کو کلک کر کے آپ ہمیں کنٹریبیوٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو آج ہم آپ کو ایک بہت ہی اہم گفتگو سنانے جا رہے ہیں عارف اجاکیہ کے ساتھ۔ عارف بھائی، آپ نے وہ ٹویٹر سپیس کا وہ آڈیو کلپ سنا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ خود اسی انسیسٹری سے آتے ہیں، ویسے تو میں چاہے پنجابی ہوں میں بھی انڈین مسلمانوں کی انسیسٹری میں آتا ہوں، اگر کوئی مسلمانوں کی ڈیفینیشن ہے تو۔ تو چونکہ سب ہم بھارت کا ہی حصہ تھے اور آج بھی سب کانٹیننٹ کا حصہ ہیں، تو پہلے تو اس آڈیو کلپ کو سننے کے بعد آپ اپنی پرسنل جو ریزونیشن ہے، جو آپ کے ساتھ بطور مہاجر اسی طرح کا سلوک ہوتا رہا پاکستان کے اندر رہتے ہوئے، ذرا اس پہ کمنٹری کریں کہ یہ آڈیو کلپ ہمیں کیا بتاتا ہے۔ دیکھیں، بھارت میں مسلمانوں پہ تو ظلم ہو نہیں رہا، دنیا میں سب سے زیادہ مسلمان اگر کہیں مر رہا ہے تو وہ پاکستان میں مر رہا ہے، بلوچ ہوں، پختون ہوں، پی او کے میں ہوں، ایون سندھ کراچی میں مائنورٹیز کا کیا حال ہے، تو قطع نظر اس سے۔ لیکن ایک بات تو ہے کہ ہم جو ہیں مسلمان فرام بھارت کے ان پروونسز میں جہاں پہ ہم مائنورٹی تھے، ہم نے ٹھیکہ لیا ہوا تھا اسلام کا اور آج تک لیا ہوا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ مسلمان میجورٹی میں تھے، جو ایسٹ بنگال میں تھے یا پنجاب، سندھ، کے پی کے اور بلوچستان میں، ان کو تو پرواہ نہیں تھی، انہوں نے تو کبھی بھارت کا سوچا ہی نہیں، اور ان کو بیٹھے بٹھائے ایک ملک مل گیا اور وہاں پہ مزے سے رہ رہے تھے۔ یہ ملک بنایا بھی جو ہے، جو بھارت کا بٹوارا بھی کیا ہے، وہ ہمارے مسلمانوں نے کیا ہے جو بھارت کے ان پروونسز میں تھے جو مائنورٹی میں تھے، اور جنہوں نے مائگریٹ نہیں کیا وہ بھی اس سوچ کے ساتھ وہاں رہ گئے تھے کہ ہم بھارت کو مسلمان بنائیں گے، کیونکہ ہمارے مسلمانوں نے یہاں پہ ہزار سال حکومت کیے اور ہم یہاں پہ ادھورا کام غزوہ ہند کا جو ہے وہ پورا کریں گے اور ہم اس کو پورا مسلمان بنائیں گے۔ اور آج بھی یہ سوچ ہے۔ طاہر بھائی، ابھی 10 منٹ پہلے مجھے کسی نے ایک 15-20 سیکنڈ کا ایک کلپ بھیجا ہے جس میں آنند امبانی کی شادی کے بڑے چرچے ہیں، تو اس میں شاہ رخ خان آنند امبانی کو اسٹیج پہ جے شری رام کہتا ہے، اس کا اتنا سا دکھا کے پھر ایک مولوی صاحب کا آیا ہے کہ شاہ رخ خان تمہیں شرم ہے کہ نہیں، تم نے جے شری رام بولا صرف پیسوں کے لیے۔ یہ جو سوچ ہے نا، ہمیں کہیں ایسیمیلیٹ نہیں ہونے دیتی، ہمیں کسی کلچر میں، کسی ملک میں، جیسے انگلینڈ میں بھی اپنی 1.5 انچ مسجد بنا بیٹھے ہیں۔ آج صبح کسی نے مجھے انگلینڈ کے مولوی کا کلپ بھیجا ہے کہ اکارڈنگ ٹو قرآن ہم نے کرسچنوں کو، جیوز کو مارنا ہے، اور اگر ہم نہیں ماریں گے تو پھر ان کے اوپر فرض ہے کہ وہ ہمیں جزیہ دیں۔ یہ جو سوچ ہمیں مدرسوں میں 3-4 سال کی عمر میں ڈالی جاتی ہے نا، وہ بربادی کا ذمہ دار ہے انہی مسلمانوں کا۔ آج بھارت میں سب سے پسا ہوا طبقہ یہی پسماندہ مسلمان ہے،
ایلیٹ مسلمان وہاں بھی خوش ہے. اب آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ شاہ رخ خان, عامر خان, سلمان خان, سیف علی خان, نام لے لیں آپ جتنے بھی مسلمان اداکار ہیں, اگر وہ پاکستان مائگریٹ کر جاتے تو کیا آج جس اسٹیٹس پہ ہیں وہ ہوتے؟ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ بھارت میں مسلمانوں کے خلاف کوئی مسئلہ نہیں ہے. محمد سراج ایک رکشے والا کا بیٹا آج کروڑوں اربوں روپیہ کما چکا ہے, بھارت کی نیشنل ٹیم کا حصہ ہے, کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے. پاکستان میں مہاجروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ 1976 میں پاکستان کی جو کرکٹ ٹیم تھی نا, نیشنل ٹیسٹ کرکٹ کی, اس کا کیپٹن مشتاق احمد مہاجر, وائس کیپٹن آصف اقبال مہاجر, 11 میں سے 6 کھلاڑی مہاجر ہوتے تھے کراچی کے, آج آپ کو ایک بھی نہیں ملے گا, سارا انہوں نے کک آؤٹ کیا. یہ تھوڑی ہے کہ ٹیلنٹ کی کمی ہے. شہناز دھانی ایک اتنا زبردست فاسٹ بولر ہے لیکن سندھی ہے, لیکن پنجابی فاسٹ بولر لا کے بٹھائے گئے ہیں. تو ڈسکریمنیشن جس حد تک مہاجروں کے ساتھ پاکستان میں ہوا ہے, یہ ان کے اپنے کرتوت ہیں, کارما ہے یہ, اور انہوں نے اس کو خود دعوت دی ہے, ایک الگ دیش بنا کے دے دیا پنجابیوں کو اور ان سب کو, اور خود ادھر آئے یہ سمجھ کے کہ ہم نے احسان کیا ان پہ. تو بھائی آج جو مسلمان پس رہا ہے نا, بھارت کا مسلمان ہو یا بھارت سے آئے ہوئے مسلمان ہو پاکستان میں, دونوں کے اپنے کارما ہیں. میں تو اپنے دادا جی مرحوم ہیں, میں کیا کہہ سکتا ہوں, لیکن میں ان کو یہی کہتا رہتا ہوں جب بھی میں اپنے آپ سے بات کرتا ہوں کہ دادا جی کیوں آئے تھے ادھر, کیا لینے آئے تھے, کیوں ہمیں برباد کر دیا. اگر ہم اسی زمین میں رہتے تو ہمارے پاس زیادہ اپورچونیٹیز تھی. آج بھارت کا مسلمان پاکستان کے مسلمان سے لاکھ درجے خوشحال ہے. آپ نے کہا کہ یہ جو مدرسوں کے پڑھے ہوئے لوگ ہیں وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, جیسے آپ نے شاہ رخ خان کے اس کلپ کا حوالہ دیا, لیکن اس ٹویٹر سپیس میں جو آپ نے اس کا آڈیو کلپ سنا, اس میں تو ہمیں صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ کوئی ان پڑھ شخص بھی نہیں ہے, اچھی خاصی انگریزی بھی بول رہا ہے, اور یہ ایک صرف سیمپل ہے, ایک نمونہ ہے. ادروائز تو ایسے جو لوگ ہیں وہ ملینز کی تعداد میں ہیں, اور ان کا یہی خیال ہے کہ ہم کشمیر کو آزاد کر کے رہیں گے. پھر ان کو یہ دکھ ہوتا ہے کہ کشمیری مسلمان تمہارے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا. پھر ان کو یہ دکھ ہوتا ہے کہ ہم نے بھارت کے مسلمانوں کے لیے ایڈووکیسی کی. بھائی بھارت کے مسلمان تو آپ کی ایڈووکیسی کو مانتے ہی نہیں, ان کو تو ضرورت ہی نہیں ہے. تو یہ جو پڑھا لکھا سو کالڈ پاکستانی مسلمان ہے, ایون لبرلز پاکستان کے, ان کو کیوں نفرت ہے اور کیوں یہ اپنے ہی ٹیوے لگاتے رہتے ہیں, اپنی ہی ایزمپشنز بناتے رہتے ہیں؟ دیکھیں تعلیم فیل ہو جاتی ہے اگر آپ کی بنیاد مدرسے میں پڑھی ہے. اسامہ بن لادن بھی ایک انجینئر تھا, برہان الدین وانی بھی ایک انجینئر تھا, ایمن الزوائری ایک ڈاکٹر تھا. تو آپ جب اپنی کوئی عمارت بناتے ہیں تو اس کی مین چیز ہوتی ہے بنیاد. بنیاد ٹیڑھی ہے تو پھر عمارت ٹیڑھی ہی بنے گی, اور بنیاد آپ کی پڑ جاتی ہے مدرسے میں, جہاں پہ آپ کو نفرت سکھائی جاتی ہے, جہاں پہ آپ کو یہ ٹاسک دیا جاتا ہے کہ آپ کو دنیا کے سارے نان مسلمز کو مسلم بنانا ہے, اور اگر وہ نہیں بنتے تو آپ نے ان کو غلام بنانا ہے, جزیہ اور یہ سب چیزیں, کیونکہ یو آر بورن ٹو رول. تو یہ ایک سوچ ایسی ڈالی جاتی ہے کہ پھر آپ اسکول جاتے ہیں, کالج جاتے ہیں, یونیورسٹی جاتے ہیں, تو آپ کی کلاس کے جو نان مسلم بچے ہیں یا آپ کے کولیگز ہیں, آپ ان کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, آپ ان کو کمتر سمجھتے ہیں, کیونکہ آپ کو پہلے دن یہ سبق دیا گیا ہے کہ برتر ہو, آپ نان مسلمز پہ برتر ہو. آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے اللہ کا کہ آپ کو اللہ نے مسلمان پیدا کیا. یہ سوچ پہلے دن سے پڑ جائے نا, تو پھر کتنا بھی پڑھا لکھا مسلمان ہو, جیسے کہ آپ کے اس ٹویٹر اسپیس میں ہم نے سنا, کتنا بھی پڑھا لکھا مسلمان ہو. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ تیسری چوتھی جنریشن جو لندن میں مسلمانوں کی ہے, پاکستانی کشمیری, تیسری چوتھی جنریشن جو یہاں پیدا ہوئے, جو یہاں کے اسکولوں میں اور اس کالجز یونیورسٹیز میں گئے, ان کی بھی وہی سوچ ہے. کیونکہ شام کو جب ہم دوپہر کے بعد نکلتے ہیں مارکیٹ میں, تو چھوٹے چھوٹے بچے بچیاں ہوتی ہیں, وہ بڑا بڑا سا اسکارف پہنا ہوا ہوتا ہے پورا لمبا جبے کی طرح, لڑکوں نے عربی ڈریس پہنا ہوتا ہے, بستہ لٹکا ہوا ہے سر پہ, ٹوپی, یہ جا رہے ہیں کہاں, مدرسے جا رہے ہیں. تو آپ جو اسکول سے سیکھ کے آتے ہیں, مدرسے والا کہتا ہے اس کو بھول جاؤ,
आपके लिए कुरान ज्यादा जरूरी है, कुरान क्या सिखाता है। अब एक और वीडियो क्लिप मुझे दो तीन दिन पहले किसी ने भेजी थी कि एक स्कूल में एक मौलवी लेक्चर देने आया था, तो स्कूल के बच्चों को पूछता है कि व्हाट इज द टास्क यू वांट टू अचीव इन दिस लाइफ। तो बच्चों ने कहा, सारे मिलके कहा कि वी वांट टू गो टू जन्ना। अब जन्नत में जाना चाहते हैं, जन्नत का शॉर्टकट क्या है? किसी काफिर को मार दो, भावे सारी जिंदगी गुनाह किए जाओ, सारी जिंदगी रेप करो, कत्ल करो, सब कुछ करो, एक काफिर को मार दिया, सब गुनाह माफ है, तुम जाओगे जन्नत में, ये सोच दी जाती है, तो तालीम वहां पे फेल हो जाती है भाई। अरे भाई, एक और अहम मसला है कि इस्लाम जहां से आया यानी अरब दुनिया से, अरब दुनिया के मुसलमान तो बिल्कुल मुख्तलिफ रहे और आज तो वो बहुत मॉडर्न हो रहे हैं। सबसे बड़ी मिसाल सऊदी अरेबिया की है, यूएई की है, कतर की है, कतर भी तब्दील हो रहा है, कुवैत भी काफ़ी तब्दील है, बहरीन तो बहुत तब्दील हो चुका है, ओमान भी तब्दील है। तो वो वाला जो इस्लाम है वो तो काफरों की बात नहीं करता, उनसे नफरत की बात नहीं करता। ये कौन सा इस्लाम है जो बर्रे सगीर में, बांग्लादेश में, पाकिस्तान में और इंडिया में भी इवन दंदनाता फिर रहा है, इस पे कभी आपने गौर किया? जी ताहिर भाई, मसला ये है कि हम लोगों का जो इंडिया, ब्रिटिश इंडिया ले लें, इससे पहले का इंडिया ले लें, जब इस्लाम का इन्वेजन हुआ ना इंडिया में, इसके बाद से ब्रिटिश एम्पायर बनने तक मुसलमान इंडिया में हालत जंग में ही रहे। आखिरी औरंगजेब तक आखिरी में जंग करता रहा, दक्कन में 25 साल तक लड़ता रहा, तो हालत जंग में रहे तो वो रूलिंग में मेंटेलिटी के साथ ही चलते रहे, ठीक है। ब्रिटिश आया ना, ब्रिटिश ने क्या किया कि देखा कि एक है वायोलेंट को मुसलमान और एक है हिंदू जो कंप्रोमाइजिंग है, जो कोएग्जिस्टिंग है और एक तरह से सबमिसिव उसमें चली गई है एक तरह से। उनको डिवाइडेड रखने के लिए मुसलमानों के अंदर इन्होंने मुख्तलिफ चीजें पैदा की, जो बिद्दतें आपने अभी बताई कि जो अरब कंट्रीज जहां पे इस्लाम पैदा हुआ वहां पे नहीं है, वो यहाँ पे हैं। अभी मुहर्रम आया, मैंने देखा कि यहाँ पे जुलूस निकल रहे हैं, शियाओं के तो निकलते ही है, सुन्नियों के भी निकलते हैं ताजिए लेके, ये वो इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश में। आप मुझे कोई एक अरब नॉन अरब देश, मुसलमान देश बता दे, चाहे वो इंडोनेशिया हो, मलाइशिया हो, चाहे इस तरफ आ जाए तो सऊदी अरब हो, इराक हो, ईरान हो, सीरिया हो, नॉर्थ अफ्रीका में आ जाए, इजिप्ट हो, कहीं मुहर्रम में कभी देखा है कि सुन्नियों ने जुलूस निकाला हो ताजिए के साथ? ये खराबी सारी इधर है। आपके ब्रिटिश आने से पहले दुनिया में मुसलमानों के 4-5 फिरके होते थे। आपकी जमात इस्लामी ब्रिटिश ने बनाई, आपका बरेलवी अहमद रजा खान का बरेलवी ब्रिटिश ने बनाया, आपकी तबलीगी जमात ब्रिटिश ने बनाई, आपका मदरसा देवबंद, देवबंदी फिरका जिससे बाद में अहले हदीस और पता नहीं क्या क्या निकला, ये सब ब्रिटिश ने यहाँ पे चीजें पैदा की हैं जिससे ये बिद्दतें पैदा हुई हैं। बिद्दतें दूसरा ये है कि इंडिया के साथ रह के कई हिंदू रस्में जो हैं वो इन्होंने जो डाली हैं वो इस्लाम में नहीं है। आप किसी सऊदी को इंडिया या पाकिस्तान या बांग्लादेश के किसी मुसलमान के पास एक महीना ठहरा दें, वो मानेगा ही नहीं कि ये मुसलमान है। वो सऊदी कहेगा कि भाई ये कौन सा इस्लाम तुम लेके आए हो। सऊदी अरब में किंग अब्दुल अजीज मरता है, उसके बेटे फैसल खालिद मरते हैं, अभी आखिरी में ये अब्दुल्ला मरा था बादशाह, इनकी कब्रें तक नहीं है। हमारे यहाँ तो गली कूचे के कोई छोटा सा पीर होता है उसका मजार बन जाता है, मुमताज कादरी जैसे कातिल का मजार बन जाता है। तो बड़ा फर्क है, हम लोग जो इस्लाम है ना वो इस्लाम नहीं है। अगर एक्चुअल इस्लाम देखा जाए तो सऊदी अरब का है, हमें सऊदी अरब को फॉलो करना चाहिए। दूसरा ये है कि रिफॉर्म्स जरूरी होती हैं दुनिया में, हर चीज में रिफॉर्म्स। आज सऊदी अरब जो कि बर्थ प्लेस ऑफ इस्लाम एंड कुरान है, अरबिक की प्ले जगह है, वो इतना रिफॉर्म्स ला रहा है तो हम कह रहे हैं वो काफिर हो गए। अरे जिनके लिए कुरान भेजा गया, प्रोफिट भेजे गए, जिनके लिए सारा इस्लाम लाया गया, वो काफिर हो गए, तुम लोग ठेकेदार हो मुसलमानों के भाई। जी, आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया कि जो रिफॉर्म का मसला है, खुद इस्लाम में इसके लिए एक टर्मिनोलॉजी है इज्तिहाद की, वो बिल्कुल ख़त्म होगी और बड़े सगीर के मुसलमान जनरली और नॉर्मली बल्कि एब नॉर्मली ठेकेदार बन गए इस्लाम के। आपने जिक्र किया कि जिस तरह
بر صغیر میں پاکستان نامی دیش بنا اور وہ برٹس نے بنایا آف کورس، اور پنجابی تو اس وقت پاکستان بننے کے حق میں نہیں تھے، پشتون بھی حق میں نہیں تھے، بلوچ تو کسی صورت میں بھی حق میں نہیں تھے، انہوں نے تو پاکستان کا حصہ بھی نہیں بننا قبول کیا، وہ تو بعد میں گن پوائنٹ پہ ان کو پاکستان کے اندر شامل کیا گیا۔ سندھی کنفیوز تھے، البتہ بھارت کے مسلمان جن کو ہم مہاجر کہتے ہیں، جن سے آپ کی بھی انسسٹری ملتی ہے، وہ پڑھے لکھے لوگ پاکستان گئے، پڑھے لکھے لوگ تھے، بیوروکریسی میں بھی وہی تھے، فوج میں بھی ان کا ایک شیئر تھا، اور انہوں نے اردو زبان کو نافذ کرنے کی کوشش کی بنگالیوں کے اوپر، اس وقت مشرقی پاکستان پاکستان کا حصہ تھا، اور پہلی گولی چلی زبان کے نام پہ۔ تو یہ جو رویہ ہے، کیا یہ اسلامی شدت پسندی بر صغیر میں پاکستان کی طرف بھارتی مسلمان لے کر گئے اور پھر ان کو خود سہنی پڑی شدت پسندی، اس اینگل کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں اس آڈیو کلپ کے ساتھ اپنی ساری بات چیت کو جوڑ رہا ہوں۔ دیکھیں طاہر بھائی، آپ نے جیسے کہا نا کہ بھارت کے مسلمان جو ہیں وہ یہ اس ایکسٹریمزم کی طرف، خاص طور پہ پاکستان کے مسلمان کیسے چلے گئے، تو مسلمانوں کا ایک رویہ ہے کہ جن ملکوں میں یہ میجورٹی میں ہوتے ہیں نا، وہاں پہ مائنورٹی کو تو بالکل ہی انہوں نے ستیاناش کر دینا ہوتا ہے، لیکن پھر سیکٹرین مسئلے وہاں پہ زیادہ ہوتے ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ محرم میں پاکستان میں شیعوں کے امام بارگاہوں کے اوپر عورتوں کی جو مجلس ہو رہی تھی اس کے اوپر کتنے اٹیک ہوئے، بہت زیادہ اس کو دبایا گیا ان خبروں کو، ورنہ بہت بڑے بڑے اٹیک ہوئے اور دو دو دن تک فائرنگ ہوتی رہی۔ آپ ایک اتنا سخت کنٹرول والا ملک عمان ہے، وہاں پہ شیعوں کی مجلس پہ حملہ ہوتا ہے، تین دن تک لگاتار فائرنگ ہوتی ہے، پولیس والے بھی مرتے ہیں، پاکستانی انڈین بھی مرتے ہیں، لیکن کبھی آپ نے دیکھا کہ بھارت میں شیعہ سنی مسئلہ ہو؟ کبھی آپ نے دیکھا کہ امریکہ، انگلینڈ، کینیڈا میں ہو؟ کیونکہ جہاں مائنورٹی میں ہوتے ہیں وہاں پہ مل کے رہتے ہیں۔ انڈیا میں کبھی آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ شیعہ سنی مسئلہ ہے، اتنا شیعہ رہتا ہے لکھنؤ میں، دونوں نے جلوس نکالے، سنیوں نے بھی محرم کے جلوس نکالے، شیعوں نے بھی، کہیں ایک پتھر نہیں چلا۔ اور یہاں پہ ضمنی بات ایک آئی ہے تو بتا دوں کہ بھارت میں ہندوؤں کے جو ریلیجیس فیسٹیول ہوتے ہیں اس پہ مسلمان لگاتار پتھر بازیاں کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ محرم کے تین دن جلوس نکلتے رہے، مجلسیں ہوتی رہیں، کوئی ایک پتھر کسی ہندو نے مارا ہو؟ یہاں پہ مسلمانوں کو بھی اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، ان کو سوچنا چاہیے کہ دیکھیں ہم کتنی زیادتی کرتے ہیں، یہ 80% ہیں، انہوں نے جس دن پتھر بازی شروع کی نا تو ہمیں بارڈر کراس کر کے پاکستان یا بنگلہ دیش بھاگنا پڑے گا۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ بنگلہ دیش سے مسلمان بھارت کی طرف آنا چاہتا ہے، کیوں بھائی؟ بنگلہ دیش بھی ایک زبردست اکانومی ہے، سب کچھ ہے، لیکن بھارت از اے لینڈ آف اپرچونیٹی۔ تو یہ ہے کہ ایکسٹریمزم جہاں تک سوال ہے، پاکستان نے خاص طور پہ جو پھیلایا، تو آپ بھی 70s کا پاکستان جانتے ہیں، میں بھی، مجھے جہاں تک یاد ہے تھوڑا بہت، میں 64 میں پیدا ہوا ہوں، مجھے یاد ہے کہ میرے چاچا جو تھے وہ ارلی 70s میں روز ٹون ہو کے آتے تھے، ہر جگہ پب، بار، شراب خانے، ہر چیز ہوتی تھی۔ لیکن یہ بھٹو نے پارشلی اسلامائزیشن کیا، لیکن ضیاء الحق نے اس کو جہادی اس کی طرف کیا، اور جہادی بنانے کے لیے مدرسے ہوتے تھے۔ اب ہمارے، ہم نے جب، میں جب چھوٹا تھا، 4-5 سال کا تھا، تو میری ماں نے ہمارے گھر کے پاس ایک بائی ہوتی تھی، عورت ہوتی تھی، جو بچوں کو قاعدہ پڑھاتی تھی، وہاں پہ مجھے 2-3 مہینوں کے لیے بھیجا۔ اس کے بعد ہم سعودی عرب چلے گئے، سعودی عرب میں کبھی مدرسے نہیں دیکھے ہم نے، عرب کنٹریز میں کبھی مدرسے نہیں دیکھے، تو وہاں پہ میری ماں مجھے قرآن پڑھاتی تھی گھر میں۔ تو میری خوش قسمتی کہہ لیں کہ میں مدرسہ گیا نہیں، میں پاکستان کے اسکولوں میں گیا نہیں، کہ سعودی عرب میں پاکستان ایمبیسی اسکول میں میں پڑھتا تھا تو وہ کنٹرولڈ ہوتا تھا، سعودیوں کا وہ اس طرح کی ڈیویزیو چیزیں نہیں سیکھنے دیتے تھے۔ تو یہ میری خوش قسمتی تھی کہ میں ایسے جگہوں پہ گیا نہیں، مدرسوں اور پاکستانی اسکولوں میں۔ لیکن پاکستان میں ضیاء الحق کے زمانے میں مدرسوں کی باقاعدہ ایک کیریکولم ہوتا تھا جو ٹوٹلی جہاد سکھاتا تھا، کہ آپ کو کافروں کے خلاف، اور کافر بھی وہ بتاتے تھے کہ صرف کمیونسٹ جو ہیں وہ کافر ہیں، یعنی رشیا، سوویت یونین، باقی کرسچنوں کے ساتھ مل کے جہاد کر رہے تھے۔ بھائی یہ کیسا جہاد تھا جو امریکہ کے پیسے پہ، امریکہ کے ہتھیاروں سے آپ جہاد لڑ رہے ہو؟ اگر قرآن اور اسلام کی اس میں دیکھیں تو چاہے وہ کمیونسٹ ہو چاہے وہ کرسچن ہو، آپ کو سب سے لڑنا ہے۔
तो ताहिर भाई मसला यह है कि पॉलिटिकल इस्लाम ने इतना जिहादाइजेशन किया है इस सारी चीजों को, कुछ जिहादी जो प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान क्राउन प्रिंस ऑफ सऊदी अरब ने अभी 4-5 साल पहले कोविड से 1 साल पहले ये अमेरिका आए थे तो एक इंटरव्यू उनका बहुत मशहूर हुआ था, उसमें उन्होंने खुद बताया था कि हमें CIA ने कहा था कि आप मदरसा सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करें, तो हमने बिलियंस ऑफ डॉलर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और यूरोप अमेरिका में मदरसा सेक्टर पे हमने मस्जिदें और इतने मदरसे बनाए। आज टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ मदरसा जो है वो उसी पैसे से बने हैं पाकिस्तान में, जिसका करिकुलम ये नहीं था कि आपको सिंपल कुरान पढ़ाना है, उसका बाकायदा आपको एक जिहाद, एक ग्लोबल इस्लामाइजेशन और ये सब चीजें सिखाई जाती थी, वायोलेंस की ट्रेनिंग दी जाती थी। तालिबान इन मदरसों से ही तो बन के आए थे ना, वो तालिबान जिन्होंने उन मुजाहिदीन को हराया जिन्होंने सोवियत यूनियन को हराया, हिकमत यार गुलबदीन है, गुलाम अहमद रब्बानी है, अहमद शाह मसूद हैं, अब्दुल रशीद दोस्तम है, ये सब जो वारलॉर्ड्स थे जिन्होंने सोवियत यूनियन के खिलाफ जंग लड़ी थी, वो इतने जिहादी माइंडसेट के नहीं थे, वो अपने मुल्क के लिए लड़ रहे थे। लेकिन ये जो तालिबान लाए गए पाकिस्तान के मदरसों में ट्रेनिंग देके, ये बाकायदा एक वायोलेंट जिहाद की तरफ उनको भेजा गया था। इसके बाद से आपको पता है कि पूरा पाकिस्तान इस्लामाइज्ड हो चुका है। देखिए बुल्ले शाह का एक एक्सप्रेशन है उनकी शायरी में, उनको काफर काफर सब कहते थे बुल्ले शाह को, तो उन्होंने जवाब में कहा कि तेनु काफर काफर आख दे तू आखो आखो आख, पंजाबी का ये सादा सा उनका शेर है, यानी उन्होंने कहा कि आई डोंट केयर, मतलब उनका यही है कि तुम्हें अगर काफर कहते हैं तो कहते फिरें, मैं तो यही कहूँगा कि हाँ मैं हूँ, फ़ख्र से हूँ। अब ये सिचुएशन एक तो काफर काफर वाली है, फिर पाकिस्तानियों की अक्रॉस द ग्लोब जहाँ कहीं बसते हैं, और पाकिस्तान तो खैर उनका गढ़ है, वहाँ पे हर एक दूसरे को गद्दार कह रहा है। आपने अभी रिसेंटली वो गद्दार वाले पोस्टर्स भी देखे जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोगों के खिलाफ लगे हैं, और ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग पहले दूसरों को गद्दार कहते थे, और आपको याद है कि बतौर महाजर आपको ये सारी जिंदगी टाइटल लेना पड़ा, और मतलब मेरे जैसे इवन पंजाबी डिसिडेंट को ये टाइटल लेना पड़ता है सुबह शाम, और मुझे इस पर कोई अफसोस नहीं होता, खुशी होती है। तो ये जो एक तरफ तो सभी काफिर हैं और दूसरी तरफ सभी गद्दार हैं, आज जो गद्दार हैं वो कल मुहिब वतन हो जाते हैं, और जो कल मुहिब वतन थे वो आज गद्दार हो जाते हैं, इस सारे सिनेरियो पे भी जरा रोशनी डालिए। देखिए ये सबक भी नहीं सीखते, नवाज शरीफ 3 बार जलील हुआ और आज फिर गोद में बैठा हुआ है आर्मी के, इमरान खान की अभी परसों यहाँ पे एक ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक जुल्फी बुखारी ने कॉन्फ्रेंस करवाई थी, नाज शाह MP हैं ब्रेडफोर्ड से, उन्होंने ऑर्गेनाइज की थी, उसमें सब यही कि पाकिस्तान आर्मी ने पाकिस्तान में जमहूरियत पर हमला किया है, फलान है डुमकान है। तो मेरे पास एक वीडियो आई है इमरान खान की जो 2022 में तकरीर कर रहा था कि पाकिस्तान की हालत अफगानिस्तान और सीरिया जैसी इसलिए नहीं कि हमारे पास एक मुहिब वतन मजबूत आर्मी है, और ये आर्मी है जिसने पाकिस्तान को चलता फिरता रखा है, और फिर आर्मी की तारीफ में इसने कोई 15 मिनट स्पीच की, और इसके 6-7 महीने बाद इसकी गवर्नमेंट टूटी तो उसी आर्मी को गालियां देने लगा। यही नवाज शरीफ का था, नवाज शरीफ 90 में ISI के कंधे पे सवार होके प्राइम मिनिस्टर बनता है, 93 में जलील होके निकाले गए, और फिर 97 में वापस आए, 98 में फिर जलील होके मुशर्रफ के पांव पकड़ के एग्रीमेंट करके चले गए और फिर वापस आए। तो ये सीखते नहीं है, आज भी नवाज शरीफ को वापस बुलवा के जलील ही किया ना, भले इसका भाई बना लेकिन वो तो प्राइम मिनिस्टर का ख्वाब लेके आया था ना। तो भाई ये पाकिस्तान में कोई सीखता नहीं है सबक, हम खुशकिस्मत हैं आप और मैं कि हमें ये अवार्ड है जो पाकिस्तान में दिया जाता है गद्दार का और काफिर का, हम इसलिए खुशकिस्मत हैं कि हम काफिर भी हैं और गद्दार भी हैं। तो इसलिए ये है कि मैं तो अगर हमें गद्दार और काफिर ना करार दिया जाए तो फिर हमें लगेगा कि यार हम भी कंप्रोमाइजिंग पॉलिटिक्स करते हैं या जर्नलिज्म करते हैं, अगर हम गद्दार और काफिर हैं इसका मतलब हम सच बोल रहे हैं और हम जर्नलिज्म का हक अदा कर रहे हैं, हम सच बोल के सच्ची बातें पब्लिक के सामने रखते हैं, जब भी हम गद्दार भी हैं काफिर भी हैं। आज PTI वाले इतना कुछ कर रहे हैं,
آرمی کے خلاف یہ وہ, لیکن آپ کو میں ایک بات بتا دوں کہ وہ بلوچوں کو پختونوں کو آج بھی غدار کہتے ہیں. آج جو بنو میں واقعہ ہوا ہے اس پہ گالیاں دے رہے ہیں, آج ٹی ٹی پی اور افغانستان سے جو معاملات ہو رہے ہیں اس پہ یہ گالیاں دیتے ہیں پی ٹی آئی والے ان کو. تو یہ بھی پی ٹی آئی والوں کا بھی اپنا ایک مقصد ہے, صرف اپنے لیڈر کو واپس باہر نکال کے پرائم منسٹر بنانا ہے, باقی کچھ بھی نہیں ہے. پی ٹی آئی کی ایک بات ایگریڈ کرتا ہوں کہ پبلک پاپولرٹی اس وقت ہے پی ٹی آئی کی, اور اگر ڈیموکریسی پہ ہم بلیو کرتے ہیں تو ٹھیک ہے, ہمیں عمران خان پسند نہیں ہے, پھر بھی اگر اس کا رائٹ ہے, اگر اس کو میجورٹی ووٹ ملا ہے, لیکن وہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. لیکن میں پی ٹی آئی والوں کی سوچ بتاتا ہوں کہ آج بھی وہ کریکٹ پولیٹکس کی طرف نہیں جا رہے, آج بھی بلوچوں کو وہ غدار مانتے ہیں, جبکہ کس کو نہیں پتا کہ بلوچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بلوچوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور بلوچوں کے ساتھ مسلسل زیادتی ہو رہی ہے, ان کے ریسورسز کیپچر کیے جا رہے ہیں. اور اگر آپ ایک ایسٹیمیٹ لگائیں جو کم از کم آپ پچھلے 50 سال کو ہی دیکھ لیں تو لاکھوں میں ہیں ان کی قربانیاں. تو کیا وجہ ہے جب ایک پوری قوم آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو پھر آپ کیا کیوں ان کو زبردستی بندوق کے زور پہ رکھ رہے ہیں؟ باقی جو فرینکفرٹ میں ہوا وہ بھی میں ڈیٹیل میں آپ سے بات کروں گا جب جی میں اسی کی طرف آ رہا ہوں. دیکھیے آخر میں ہم تھوڑی بات چیت اسی حوالے سے کریں گے. وہ جو آڈیو کلپ جو میں نے شروع میں پلے کیا جو آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا, اس میں وہ پاکستانی ٹویٹر سپیس میں شخص کہہ رہا ہے کہ انڈین مسلمانوں پہ تو ذرا بھی بھروسہ نہ کریں, البتہ افغانوں کے ساتھ ہم پھر بھی چل سکتے ہیں, ان پہ کچھ بھروسہ کر سکتے ہیں. مگر فرینکفرٹ میں آپ نے دیکھا کہ جس طرح افغانوں نے پاکستان کے کونسلیٹ پہ فرینکفرٹ جرمنی میں دھاوہ بولا اور پاکستان کا پرچم نیچے اتار پھینکا, اور پھر پاکستانیوں کا غصہ ہم نے دیکھا. حالانکہ پاکستانی بائی دی وے بھول جاتے ہیں جس طرح یہ امریکہ کے, یو کے فرانس کے, بھارت کے, اسرائیل کے جھنڈے پاکستان میں جلاتے ہیں, اس وقت ان کو یہ احساس نہیں ہوتا. تو خیر یہ جو پاکستانیوں کا افغانوں کے ساتھ اب رشتہ ہے, ان کو نمک حرام کہنا, غدار کہنا, صبح و شام کا وتیرہ ہے, اور پھر افغان بھی ریٹیلیٹ کرتے ہیں, تو اس سارے منظرنامے کو آپ یورپ میں بیٹھے ہوئے کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اس کو میں بتانے سے پہلے ایک چیز میں کہوں گا کہ طاہر بھائی آپ نے ایک جملہ سنا ہوگا, کارما از ڈیش ڈیش ڈیش. تو کارما بہت بری چیز ہے. میں دیکھتا تھا رائٹ فروم 90s ٹل مودی جی سرکار, بھارت کی سرکاریں پاکستان کے آگے فائلیں پیش کرتی تھیں کہ ہمارے غدار آپ کے ملک میں پہنچے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, ٹیررزم کرتے ہیں ہمارے ملک میں, وہ آپ کے ملک میں بیٹھے ہیں, آپ ان کو ہمارے حوالے کریں وغیرہ وغیرہ. کارما یہ ہے کہ آج وہی فائلیں لے کے پاکستان افغانستان کو کہہ رہا ہے کہ ہمارے ملک کے ٹیررسٹ جو ہیں وہ افغانستان میں بیٹھ کے آپریٹ کرتے ہیں, آپ انہیں ہمیں حوالے کریں, اس کے خلاف ایکشن لیں. اس کو کارما کہتے ہیں. دوسرا کارما یہ ہے کہ آج سے 2 سال پہلے 15 اگست کو یہاں لندن میں بھارت کے ہائی کمیشن پہ پاکستانی بیگ خالصتانیوں نے حملہ کیا, وہی فلم آپ دیکھ لے فرینکفرٹ کی, اور انہوں نے بھارت کے اوپر وہ ہائی کمیشن کے اوپر چڑھ کے جھنڈا بھی اتارنے کی کوشش کی اور سب کچھ کیا. یہی چیز کارما. کارما بھگوان کرشن کہتے ہیں کہ کرم کیے جا, غلط کرو گے کرم تو غلط جواب ملے گا, کہیں نہ کہیں صحیح کرو گے. یہ ہے کارما, اور یہ پاکستان نے فرینکفرٹ میں فیس کیا. اب اس پہ میں آتا ہوں کہ پاکستانی جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم افغانستان کے ساتھ چل سکتے ہیں, تو وہ اس افغانستان کے ساتھ ان افغانیوں کے ساتھ چل سکتے ہیں جو ان کے انڈر میں رہے, جو ان کے ڈکٹیشن پہ چلتے رہے ہیں 40 سالوں سے. طالبان پاکستان نے بنائی تھی, پاکستان ان کے ذریعے ٹیررزم کو پروموٹ کر رہا تھا افغانستان میں. افیون اور ڈرگس کی جو سب سے بڑا بزنس پاکستانی آئی ایس آئی اور سی آئی اے کا جو تھا وہ یہ ڈرگس بزنس تھا. وہ سب جب تک چلتا رہا افغانی بہت اچھے تھے. اب اس بار طالبان آئے, عمران خان نے ویلکم بھی کیا کہ ان کی فتح ہوئی اور امریکہ کو شکست دی اور فلان ڈھمکان, لیکن اب گالیاں دے رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ طالبان اس بار سمجھدار ہو کے آیا ہے. طالبان نے 96 میں جب سرکار لی تھی افغانستان کی, تو 2001 تک پاکستان کے ڈکٹیشن پہ ساری دنیا کے ٹیررسٹ اس وقت تاجک, عرب سارے ادھر بیٹھے ہوئے تھے, چیچن اور پاکستانی, اور افغانستان سے آپریٹ کر رہے تھے.
कौन करवा रहा था? आईएसआई करवा रहा था। और इस बार अफगानी तालिबान जब आए तो फैज हमीद पहुंच गए थे कि हम वापस उनको डिक्टेशन देने के लिए कि ये कैबिनेट बनाओ, ये मिनिस्टर्स बनाओ, ये करो। उन्होंने कहा भाई साहब ये लो चाय, चाय पियो और चले जाओ, हमारा काम हमें करने दो। और वो इस बार टेररिज्म नहीं कर रहे। ठीक है अफगानिस्तान की तालिबान सरकार ग्रोस ह्यूमन राइट्स वायोलेशन कर रही है, खासतौर पर औरतों के हवाले से, बच्चों के स्कूलों के हवाले से, लेकिन बाकी चीजों में वो बहुत पॉजिटिव चीजें कर रहे हैं। तो पाकिस्तानियों को ये अफगानी नहीं पसंद। ख्वाजा आसिफ ने परसों कहा कि ये एहसान फरामोश कौम है अफगानिस्तान। आप चले जाएं आज से 50 साल पहले, 1974 से पहले का अफगानिस्तान देख लें आप, लिबरल प्रोग्रेसिव पीसफुल, और जाहिर शाह के जाने के बाद डेमोक्रेटिक भी हो गया, इलेक्शन भी होते थे, सब कुछ था। किसने खराब किया? जुल्फिकार अली भुट्टो के मिनिस्टर थे मौलाना कौसर नियाजी, उन्होंने किताब लिखी थी मार्शल्ला दौर में और लाइन कट गई। और उस किताब में वो लिखते हैं कि अर्ली 70s में ईस्ट पाकिस्तान के फॉल के बाद बंगला बलोचिस्तान में एयर बम्बार्डमेंट के दौरान जुल्फिकार अली भुट्टो ने, उस वक्त एक जनरल थे, उस वक्त वो ब्रिगेडियर थे, बाद में जनरल बने, नसीरुल्ला बाबर, जो कि कराची ऑपरेशन में 90s में होम मिनिस्टर थे बेनजीर भुट्टो के, नसीरुल्ला बाबर को बुला के ये टास्क दिया कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों में जो अफगान स्टूडेंट पढ़ते हैं उनको बुलाओ, उनको ट्रेन करो, उनको फंड करो, उनको मेंटल ट्रेनिंग दो, हथियार दो और अफगानिस्तान में इंसर्जेंसी के लिए भेज दो। ये वेरी बिफोर सोवियत इन्वेजन की बात है। और यही हुआ, ये गए उस उन स्टूडेंट्स में नाम थे गुलबद्दीन हिकमतयार, उसमें था गुलाम अहमद रब्बानी और एक और था, तो ये तीन चार जो स्टूडेंट लीडर थे वो गए अफगानिस्तान में। और फिर जो इंसर्जेंसी हुई तो हम देखते थे कि अफगानिस्तान में हर 6 महीने बाद एक प्रेसिडेंट मारा जाता था, और आखिर जब बबरक कारमल प्रेसिडेंट बना 79 में, तो उसने फिर सोवियत यूनियन से रिक्वेस्ट की कि ये CIA और ISI मिलके हमारे मुल्क में तो किसी को चलने नहीं दे रहे, आप हमें सिक्योरिटी दें। अफगान प्रेसिडेंट के इन्विटेशन पे सोवियत फौज आई और फिर आपने देखा ग्लोबल जिहाद। तो पाकिस्तान ने एहसान नहीं किया अफगानिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान ने एक हंसते खेलते मुल्क को बर्बाद किया है। एक बहुत ही खूबसूरत पीसफुल कंट्री हुआ करता था। आप 47 से लेके अब 74-75 तक का देख ले, जाहिर शाह का जब उनको एग्जिल में जाना पड़ा, तब तक का अफगानिस्तान बहुत पीसफुल होता था, बहुत प्रॉस्परस था। काबुल यूनिवर्सिटी की आप उस जमाने की फोटोज देखें तो आप कहेंगे ये तो लंदन पेरिस की यूनिवर्सिटी जैसा माहौल है। लेकिन आपने देखा कि पाकिस्तान ने, और फिर एहसान आप कह रहे हैं कि आपने अफगानिस्तान पे क्या, आप तो अफगानिस्तान को राइट फ्रॉम 1947 अफगानी आपको दुश्मन मानते थे, आप अफगानियों को दुश्मन मानते थे, आपने तो अफगानिस्तान को कभी बिरादर इस्लामिक मुल्क माना ही नहीं है। तो ये है कि कहते हैं हमने 4-5 मिलियन रेफ्यूजीज अफगानिस्तान के पाले, तो भाई साहब कभी आपने सुना कि ईरान ने ऐसी कोई बात की? हालांकि ईरान ने भी 3-4 मिलियन अफगान रेफ्यूजीज पाले थे और किसी को मदरसे में ट्रेनिंग नहीं दी, किसी को अफगानिस्तान में लड़ने नहीं भेजा, पाकिस्तान ने तो ये सब किया। और फिर आपने जो 4-5 मिलियन अफगानी पाले तो आपको तो UNHCR यूनाइटेड नेशंस हाई कमीशन फॉर रेफ्यूजीज, आपको तो यूरोपियन यूनियन, आपको तो अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जापान, अरब कंट्रीज, पूरी दुनिया डॉलर की बारिश हो रही थी। इन्हीं अफगान रेफ्यूजीज की वजह से आपके ऊपर एहसान हुआ था क्या? आपके फौजों को मेरुने मुल्क असासे बनाने का मौका मिला था। तो ख्वाजा आसिफ हो या दूसरे पाकिस्तानी हो, उनको अपने जहन से ये खन्नास निकाल देना चाहिए कि हमने अफगानिस्तान पे एहसान नहीं किया, हमने अफगानिस्तान को बर्बाद किया है। और आज आप देखते हैं कि अफगानी, जो कोई भी अफगानी हो, मैं यहाँ पे कभी कोई उबर मंगवाता हूँ ज्यादातर अफगानी ड्राइवर आते हैं, मैं उनका नाम देख के ही समझ जाता हूँ, मैं फिर बातचीत शुरू करता हूँ, वो कहता है कहाँ से, मैं कहता पाकिस्तान से, पाकिस्तान कहाँ से, मैं कहता कराची से, फिर वो मोहतात लहजे में बात शुरू करता हूँ, जब मैं कहता कि भाई साहब मैं भी इसी पाकिस्तान आर्मी का डसा हुआ हूँ, तो फिर वो खुल के अपनी नफरत का इजहार करना शुरू करता है। तो आज कॉमन अफगानी आप क्रिकेट मैचों में देख लें, इंडिया से मोहब्बत है, पाकिस्तान से नफरत है। अगर आपने अफगानियों पर एहसान किया होता तो ये पठान कौम इतनी एहसान फरामोश नहीं है। आज की पठान पीढ़ी जो आज की भी है और जितना अफगानी है, चाहे वो प्रो तालिबान है, एंटी तालिबान है, वो एक बात पे मुत्तफिक है
کہ پاکستان کی وجہ سے افغانستان میں بربادی آئی ہے. جی بالکل آپ نے ٹھیک کہا. میں بھی کینیڈا میں جب افغان دوستوں سے بات چیت کرتا ہوں تو ان کا یہی امپریشن ہوتا ہے اور ایکسپریشن ہوتا ہے. اور پاکستان نے وہی 4-5 ملین ریفیوجیز کے نام پہ تو کاروبار کیا تھا, جہاد کا کاروبار کیا, ان کی سیٹلمنٹ کا کاروبار کیا, بلینز اینڈ بلینز ڈالر پاکستان کی طرف گئے, مگر افغان عرصہ دراز سے پاکستان کے حوالے سے اپنی نفرت کا یا اپنے جو ڈیزیڈنٹ کا یا اپنے اس ریٹیلیشن کا اظہار کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا آپ ہی کے ملک انگلینڈ میں جہاں اب آپ رہتے ہیں وہاں پہ کرکٹ میچ کے حوالے سے افغانوں نے کتنا بڑا پروٹیسٹ ایک طرح سے کیا تھا, یا وہاں پہ ایک طرح سے رائٹس والی کیفیت بنی تھی. اب یہ فرینکفرٹ میں ہوتا ہے. تو آخر میں کنکلوڈ کرتے ہوئے یہ بتائیے کہ ویسٹرن ورلڈ میں, یورپ میں پریسائزلی, افغانیوں کے اور پاکستانیوں کے رشتوں کے حوالے سے کتنی ٹینشن پائی جاتی ہے؟ دیکھیں بہت ہی کم محبت کا رشتہ رہ گیا ہے. اکا دکا کوئی افغان پاکستانی کے ساتھ رہے گا بھی محبت کے اس پہ, وہ بھی نان پولیٹیکل بات چیت کی حد تک رہتا ہے. اور بینگ مسلمان آپ کو پتا ہے کہ افغان چاہے وہ پرو طالبان ہو اینٹی طالبان ہو ہیں تو اسٹرکٹ مسلم ہیں, اور یہ ہے کہ تعلقات اتنے اچھے نہیں ہیں. ٹھیک ہے نا, آج افغانی پاکستانی کے ساتھ چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا پسند نہیں کرتا, اور آئے دن افغانی پاکستان ہائی کمیشن پہ پروٹیسٹ کرتے رہتے ہیں, برٹش ہائی کمیشن, برٹش پرائم منسٹر کے گھر کے سامنے پروٹیسٹ کرتے رہتے ہیں, تو ریلیشن شپ اتنا اچھا نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ ڈیورن لائن ہے نا, اس کو دونوں طرف کے پختون نے کبھی قبول نہیں کیا. دیکھیں آج آپ پاکستان کے کے پی کے کو دیکھ لیں, کے پی کے کی میری نظر میں تین بڑی پولیٹیکل ریپرزینٹیٹیوز ہیں, ایک ہے پی ٹی آئی, ایک ہے پی ٹی ایم, اور ایک ہے باچا خان کی اے این پی. تینوں پرو افغان ہیں. عمران خان کو بھی طالبان خان کہا جاتا تھا. تو یہ تینوں پولیٹیکل فورسز پاکستان کی پنجابی آرمی سے آج کی تاریخ میں نفرت کرتے ہیں, چاہے وہ پی ٹی آئی والے ہوں, چاہے وہ پی ٹی ایم والے ہوں, چاہے وہ اے این پی ہوں. پختونوں کی ایک اور بہت بڑی لیڈرشپ ہے, وہ محمود خان اچکزئی بلوچستان میں, وہ بھی آرمی سے بھر پائے, وہ بھی پنجابی آرمی سے نفرت کرتے ہیں. یہ سب پرو افغان ہیں. تو آپ پختون کی بات کریں نا, تو پختون میجورٹی اب پاکستان کے خلاف ہو گیا ہے. آپ نے بنو میں دیکھا کیا ہوا, پاکستان آرمی کے جو پرسوں ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی تھی اس میں اس نے صاف کہا کہ ہاں ٹھیک ہے, پہلے ہم نے ان کو سمجھایا, وہ ہمارے خلاف نعرے لگا رہے تھے, پھر ہم نے ہوائی فائرنگ کی اور پھر ہم نے اسٹریٹ فائرنگ کی. وہ اس نے صاف کہا. آپ مجھے بتائیں کہ یہ کہاں کی ضلالت ہے کہ آپ ایک پبلک غصے میں آپ ان کے اوپر کنٹینیوس آپریشن کر رہے ہو پچھلے 25-23 سالوں سے, وہ تنگ آ کے آپ کے خلاف صرف نعرے ہی لگا رہے تھے نا, تو آپ نے اسٹریٹ فائر کر دیا. یہ تو جلیان والا باغ میں یہی ہوا تھا جس کو آج تک بھارت کے لوگ ماتم مناتے ہیں. تو یہی چیز آپ کر رہے ہو. پاکستان آرمی کو بھی تو کچھ شرم آنی چاہیے کہ ہمارے بچوں کا پیٹ کاٹ کے ہم آدھے سے زیادہ بجٹ ان کو دے رہے ہیں. کہنے کو تو یہ ایک بجٹ دکھاتے ہیں لیکن پھر آپریشن کے نام پہ کراچی میں رینجرز بیٹھی ہے 91 سے, وہ بجٹ لے رہی ہے. بلوچستان میں ایف سی ہے, وہ الگ سویلین بجٹ سے لے رہی ہے. کے پی کے میں ایف سی ہے, وہ الگ سویلین بجٹ سے لے رہی ہے. اب پی او کے میں بھی ایف سی ہے, وہ الگ سویلین بجٹ سے لے رہی ہے. پھر ان کے ریٹائرڈ آفیسرز اور جوانوں کی پینشن بھی سویلین بجٹ سے جاتی ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آدھے سے زیادہ بجٹ دے کے ہم پاکستان آرمی کو کس نعرے کے اوپر یہ سب پیسہ دے رہے ہیں, فیسلٹیز دے رہے ہیں, اس نعرے پہ کہ آپ نے کہا کہ ہم کشمیر آزاد کرائیں گے, ہم غزوہ ہند کریں گے. ہم کہتے ہیں ہم نے آپ کو یہ پیسہ دیا ہے نا, جا کے آپ حملہ کریں کشمیر پہ اور بھارت سے غزوہ ہند کر لیں. لیکن ہمیں پتا ہے کہ آپ کے اندر اب وہ بہادری رہی نہیں ہے. آپ نے 71 میں دیکھ لیا تو آج کا بھارت تو 71 سے بہت بہت آگے ہے. اس وقت آپ کی اکانومی بھی اسٹرانگ تھی, اس وقت آپ کا سب کچھ اچھا تھا. آج تو آپ 2 دن جنگ نہیں لڑ سکتے. پاکستان کی بربادی ختم کرنے کا ایک ہی فارمولا ہے, وہ یہ ہے کہ فوج کو بیرکوں میں نہیں بھیجو, فوج کو ختم کرو. آپ کو اتنی میسیو آرمی کی, اتنا زبردست ہتھیار کی ضرورت کیا ہے؟
आपके दुश्मन कौन है आपकी किताबों में आज? अफगानिस्तान और भारत। आप एक काम करें, अफगानिस्तान से कहें भाई हाथ जोड़ते हैं, आइंदा हम आपके मुल्क में इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, आप प्लीज छोड़ दें ये सब चीजें। आप भारत को कहें भारत साहब ये लीजिए दाऊद इब्राहिम, ये लीजिए हाफिज सईद, ये लीजिए खालिस्तानी टेररिस्ट, ये लीजिए मसूद अजहर, लखवी झंगवी, ये आपके सारे टेररिस्ट हैं, आपके हैंड ओवर कर रहे हैं। दूसरे दिन भारत इमीडिएटली पाकिस्तान पे भरोसा करेगा, आपकी ट्रेड शुरू हो जाएगी भारत के साथ, आपकी इकोनॉमी रिकवरी हो जाएगी, आपकी दुश्मनी खत्म, चाइना से आपकी दुश्मनी है नहीं, ईरान से आपकी दुश्मनी है नहीं, सिर्फ आपकी आर्मी की वजह से। कहते हैं ना कि आर्मी की वजह से पाकिस्तान बचा हुआ है, आर्मी की वजह से पाकिस्तान बर्बाद है। आपकी आर्मी खत्म, आपकी दुश्मनियां खत्म। बाकी ये आप कहें ना कि आपकी आर्मी की वजह से कोई हमला नहीं कर रहा, अबे किसको पड़ी है हमला करने की? आज आपकी वो औकात है कि भारत आपके ऊपर हमला करे तो आप एक हफ्ता नहीं टिक सकते। 71 में भी अमेरिका का बेड़ा आ गया और निक्सन ने कहा कि अब बहुत हो गया, इस पाकिस्तान किया वेस्ट पाकिस्तान से निकल जाओ, तो आपका वेस्ट पाकिस्तान बच गया, वरना इंदिरा गांधी और संजय गांधी ने पूरी तैयारी की हुई थी आपका खत्म करने की। तो आज 71 से मामला बहुत आगे जा चुके हैं, आज अगर भारत चाहे ना तो आपका मुल्क खत्म हो सकता है। जिस हिसाब से आप इन्फिल्ट्रेशन कर रहे हो राइट नाउ कश्मीर में, किस हद तक जम्मू में खासतौर पर किस हद तक इन्फिल्ट्रेशन हो रही है, उस लेवल की इन्फिल्ट्रेशन जिस दिन भारत ने शुरू कर दी ना पाकिस्तान में, टेररिस्टों को ट्रेनिंग कैंपों में ट्रेनिंग दे के भेजे पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तान का सत्यानाश हो जाएगा। तो हल एक ही है, इस आर्मी को बैरकों में नहीं भेजना। एग्रीकल्चर का बहुत शौक है, लाखों एकड़ जमीन अभी फेडरल गवर्नमेंट से इन्होंने एग्रीकल्चर के नाम पे लिए। आर्मी के ऑफिसर्स को सबको फारिग करें, इनको बोलें जाएं भाई आपने जहां जहां प्रॉपर्टियां बनाई हैं वहां जाएं, जवानों को एग्रीकल्चर पे लगाएं, छोटी सी आर्मी रखें जैसे बांग्लादेश की है, जैसे दूसरे कंट्रीज की होती है, पड़ोसियों से मामला सुधारें, आपकी इकोनॉमी भी फ्लरिश करेगी, आपके आम आदमी पे जो बोझ पड़े हैं वो भी ठीक हो जाएंगे और मामला सुधर जाएंगे। बहुत शुक्रिया आरिफ भाई, आपने हमें वक्त दिया और बहुत ही इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ पे अपनी राय का इजहार भी किया, और आपको हम मिलने के हवाले से बेताब हैं। जब आप टोरंटो आएंगे तो स्टूडियो में आपके साथ बातचीत करेंगे, बहुत अच्छी महफिलें होंगी 17-18 अगस्त को जो हमारा फेस्टिवल हो रहा है, उसमें आप वन ऑफ द की नोट स्पीकर हैं, पार्टिसिपेशन आपकी लुकिंग फॉरवर्ड यहाँ टोरंटोनियंस के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ, बहुत आपकी मेहमानदारी की हमने बड़ी तारीफ सुनी है, लंदन में आपसे मुलाकातें रही हैं, भाभी से मुलाकातें रही हैं, अब आपके स्टूडियो में भी आके बैठ के आपके सामने बात करने की एक तमन्ना है जो आपकी मेहरबानी से पूरी होगी। आपके फेस्टिवल में इतने बड़े बड़े नाम आ रहे हैं और मैं तो हमेशा इन लोगों से सीखता हूँ, राजीव भाई हैं और तुफेल भाई हैं और दूसरे भाई, तो मैं एक्साइटेड हूँ और इट विल बी वेरी वंडरफुल 2 days विथ यू। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। थैंक यू ताहिर भाई। व्यूअर्स, आपने बातचीत सुनी आरिफ अजाकिया साहब की, जिस बातचीत का मैंने शुरू में जिक्र किया था, जिस ऑडियो क्लिप के साथ आज की गुफ्तगू को मैंने नथी किया, आप आसानी से समझ सकते हैं कि ये माइंडसेट बदकिस्मती से जाने वाला नहीं, और इस माइंडसेट को जितना एक्सपोज किया जाए उतना कम है। मेरे साथ और आरिफ अजाकिया साहब के साथ आज की गुफ्तगू देखने सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.